अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। एक समझदार और स्लीकामंद जो हाउस वाइफ होती है ना, वो कैसे अपने घर को मेंटेन रखती है और कैसे अपने काम जो है ना वक्त पे करके और एक तरीके के साथ करके जो है ना अपना वक्त जो है वो बचा लेती है और उस वक्त को जो है वो अपने बहुत सारे एक्स्ट्रा कामों के लिए यूज़ कर सकती है। तो आपके साथ आज मैं कुछ टिप्स शेयर करूँगी, अपने काम की रूटीन शेयर करूँगी। तो जनाब अभी नाश्ता वगैरह हो गया था और नाश्ता वगैरह करके ना तो आज जो है ना थोड़े से कपड़े मैंने वॉश करने थे। वैसे मैं डेली के डेली ही कर लेती हूँ क्योंकि आजकल जो है ना माशाल्लाह से इतनी अच्छी धूप निकल रही है ना। और मेरी एक आदत है कि जो धूप होती है ना उसमें अगर मैं रख देती हूँ ना बर्तन अपने और अपने कपड़े जो है ना वो मैं उसमें सुखा लेती हूँ ना, तो मुझे बस बड़ी ही एक ना मेरे दिल को सुकून मिलता है कि जो कपड़े धूप में बिल्कुल अच्छी तरह सूख जाते हैं ना, तो वो मतलब कि बड़े अच्छे साफ़ हो जाते हैं और बहुत ही मुझे ना सुकून मिलता है। बस होती है ना सबकी अपनी अपनी आदत। तो कुछ कपड़े थे, मेरी बेटी का एक सूट था जो कि मतलब कि हैंड वॉश करना था क्योंकि उसका कलर बहुत ज़्यादा उतरता है। तो मैंने कहा कि चलो उसको मैं अलहदा जो है ना वॉश कर लेती हूँ। और मेरी एक शॉल थी ब्लैक कलर की, उसको भी मैंने अलहदा वॉश करना था। तो उसको तो मैंने उसका सूट जो है ना वो मैंने भिगो के रख दिया और एक चक्कर जो है ना वो मैंने डाल दिया था मशीन में। तो बस जब तक वो मैंने मतलब कि वो वॉश हुआ तो उसको मैंने डाल दिया। कुछ मैंने अपने अंदर जो है ना वो कुछ काम किए, कमरों की कुछ क्लीनिंग वगैरह और इस तरह की कुछ चीज़ें जो खिलारा वगैरह होता है। आपको पता है कि सुबह जब उठते हैं ना तो बहुत ज़्यादा हमारे काम होते हैं। तो वो मैंने कुछ अंदर किए, इतने में जो है ना एक मशीन का चक्कर जो है ना वो धुल गया था। तो मैंने कहा जल्दी से जो है ना इनको मैं डाल देती हूँ कपड़ों को सुखाने के लिए। इतनी देर में जो है ना ये सूट भी जो है वो इसको भी थोड़ी देर हो गई थी, मैंने भिगो के रख दिया था। तो अब इसको भी मैं अच्छी तरह मल के और इसको मैं अच्छी तरह जो है ना मतलब कि इस तरह झाड़ लूँगी और इसके बाद मैं डाल दूँगी इसको धूप में। तो बस ऐसे ही हम अपना काम बचा सकते हैं। जैसे कि मैंने हैंड वॉश करने थे कपड़े, एक तरफ मैंने वो भिगो के रख दिए और दूसरी तरफ मैंने एक चक्कर डाल दिया मशीन में। और अंदर जो है ना जल्दी से मैंने अंदर से भी जाके फटाफट जो है ना अपने काफ़ी सारे काम जो है ना वो निपटा लिए। तो ऐसे ही जो है ना मतलब कि हम अगर मैं यही करती कि मैं एक जगह बैठ जाती और इन कपड़ों को वॉश करने लग जाती या फिर मैं एक जगह बस मशीन में ही लग जाती, तो मेरे बाकी काम जो है ना वो रह जाते। तो बस यहाँ पे हमें सुबह के टाइम ना थोड़ी सी एनर्जी दिखानी होती है। एनर्जी हमारे अंदर होती भी है। वैसे सुबह टाइम ना आप लोग भी इससे एग्री करेंगे कि सुबह सुबह ना हमारे अंदर काफ़ी एनर्जी होती है और हम भाग दौड़ के ना काम कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में जिस तरह के काम होते हैं ना हम सुबह सुबह ही कर लेना, तो बाकी सारा दिन जो है ना बहुत सुकून से गुजर सकता है। अगर अगर हम लेज़ी होकर बैठे रहें ना तो फिर यही काम जो है ना हमारे लिए ना ऐसे लगता है कि जैसे कोई पहाड़ हमारे सामने खड़ा है। तो सुबह सुबह जो है ना ऐसे काम कर लेने चाहिए। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ। अच्छा, इतनी देर में ना हमजा भी स्कूल से आ गया था क्योंकि इसके पेपर्स हो रहे हैं। तो ये तकरीबन 11:30 बजे इसको छुट्टी होती है तो ये आ जाता है। तो अभी इसने ना यूनिफॉर्म भी नहीं उतारा था तो चेंज नहीं किया था। तो इसके ना बालों में आजकल इतनी ज़्यादा खुश्की हो गई है ना, इतना डैंड्रफ है इसके सर में कि मतलब कि वॉश करने के बाद भी ना ज़रा सा इसको हाथ लगाता है ना सर में तो ऐसे गिरने लग जाता है। तो इसको ना बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी, हालांकि छोटा है फिर भी। तो कह रहा था कि मम्मा मेरे सर में ना ऑयल लगा दो। मैं कह रही थी ना, मैंने कहा ऑयल नहीं ना लगाते इसलिए। तो कह रहा था फिर मुझे ना आज ऑयल लगा दो। तो बस यहाँ पे धूप में मैंने इसको बिठा लिया था। तो मैंने कहा जल्दी से ना मैं तुम्हारे सर में ऑयलिंग कर लेती हूँ। और मुझे कह रहा था कि ऐसे ऐसे ना सर में जो मतलब कि ऐसे हाथों के साथ इस तरह करते हैं ना, तो ये जब मेरे हस्बैंड ऑयल लगाते हैं ना तो वो बड़ा अच्छा करते हैं। तो ये अपने पापा से ना कभी कभी लगवा लेते हैं, ये भी लगवा लेता है, हम ना भी तो कभी कभी ना मैं भी लगवा लेती हूँ अपने हस्बैंड से। तो खैर उसको ऑयल मैंने लगा लिया। मैंने कहा अभी थोड़ी देर आप धूप में बैठो, इतनी देर में नाश्ता वगैरह करो, तो उसके बाद ना फिर आप नहा लेना। तो खैर उसको मैंने नाश्ता वगैरह दे दिया और अब किचन की बारी आ गई थी। तो यहाँ पे मैंने बर्तन जो है ना वो अब इकट्ठे करने हैं। और फ्रिज फ्रिज से भी ना मैं सारे सुबह के टाइम ना बर्तन निकाल लेती हूँ। मतलब कि अगर दूध कम रह गया तो उसको अलहदा देगची में डाल लेती हूँ, अगर बहुत कम है तो छोटे से बर्तन में डाल देती हूँ। बालाई जो है ना वो मैंने पहले ही उतार दी थी। तो बस अभी मैं इस देगची भी खाली कर लूँगी क्योंकि सुबह सुबह ना ये सारे बड़े बड़े बर्तन जो है ना वो धुल जाते हैं। फिर दिन में छोटे मोटे जो होते रहते हैं तो वो तो आपको पता है कि फिर सारा दिन ही लगे रहते हैं। तो हमारे घर में ऐसा है कि आपको आपको पता है कि रेंटेड जो होते हैं ना घर, तो वहाँ पे हम अपनी मर्ज़ी से इतना कुछ करवा नहीं सकते। तो गीज़र जो है ना वो हमारा बस वॉशरूम में ही है।
تو یہاں پہ جو ہے نا گرم پانی کا کوئی سسٹم نہیں ہے، تو میں پھر کیا کرتی ہوں کہ ایک دیگچی جو ہے نا ایک پتیلی گرم کر لیتی ہوں پانی کی، اور اس طرح میں اوپر ڈال دیتی ہوں برتنوں کے، تھوڑا سا اوپر ڈال دیتی ہوں، اور پھر ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ پانی لگا کے نا تو جو چکنائی وغیرہ ہوتی ہے نا وہ آرام سے پھر اتر جاتی ہے۔ تو جس میں انڈا وغیرہ پلیٹ وغیرہ میں رکھا ہوتا ہے نا اس کو میں بالکل اینڈ پہ واش کرتی ہوں، کیونکہ اس کی نا پھر اسمیل جو ہے نا وہ پورے جو ہے نا برتنوں میں چلی جاتی ہے۔ تو بس اس طرح جو ہے نا چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ہم خیال رکھیں نا، تو پھر ہمارا گھر کچن سب کچھ جو ہے نا بہت اچھے طریقے سے مینیج بھی ہوتا رہتا ہے اور صاف ستھرا بھی رہتا ہے۔ تو بس ابھی یہ اس میں بھی تھوڑا سا سالن تھا تو وہ میں نے نکال لیا کوکر میں، تو اب اس کو بھی میں جو ہے نا واش کر لوں گی۔ اچھا جی، ایک بات یہاں پہ میں شیئر کرنا چاہوں گی کہ میرے ایک نا سبسکرائبر ہیں، وہ انڈیا سے ہیں، اور پہلے بھی میں نے ان کا نام لیا تھا، تیواری پریا کے نام سے ہے ان کی آئی ڈی۔ تو خیر پھر ان کا نا میسج مجھے پہلے بھی آیا تھا اور ابھی بھی انہوں نے کمنٹ کیا ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ میرے لیے دعا کرنا، اور آپ سب بہنوں سے، بلکہ جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں سب کو یہی کہوں گی کہ ان کے لیے نا آپ ضرور دعا کیجیے کہ اللہ پاک ان کو صحت والا زندگی والا جو ہے نا وہ بیبی بوائے جو ہے وہ دے۔ اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ کمنٹ میں کہ اگر کسی اور کو بھی پتہ ہے یا آپ کو پتہ ہے تو وہ پڑھ نہیں سکتی، ظاہر ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ کوئی ایسی آیت، کوئی ایسی سورہ یا اس طرح کا کچھ کہ میں سنوں، اور اللہ تعالیٰ مجھے اس کی برکت سے جو ہے نا مطلب کہ بیبی بوائے جو ہے نا وہ عطا کرے۔ تو اگر آپ لوگوں کو بھی کچھ اس بارے میں پتہ ہے تو آپ لوگ ضرور بتائیے گا، اور میں تو یہی کہوں گی کہ آپ جو ہے نا پریا، آپ سورہ مریم جو ہے نا وہ سن لیا کریں، کیونکہ ہمیں تو یہی مطلب کہ ہوتا ہے، بلکہ سنتے آ رہے ہیں کہ سورہ مریم جو ہے نا وہ پڑھنے سے ترجمے کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ بیٹا جو ہے نا وہ عطا کرتا ہے، باقی اللہ پاک کی مرضی ہوتی ہے بیٹا بیٹی دینا۔ تو بس آپ سورہ مریم جو ہے نا وہ ترجمے کے ساتھ سن لیا کریں۔ تو اتنا زیادہ مجھے تو اتنا نہیں پتہ، اگر کوئی اور سن رہا ہے یا کسی کو پتہ ہے تو وہ ضرور جو ہے نا کمنٹ میں جو بتا دیجیے گا۔ تو اچھا، میں ایک بات یہاں پہ کہوں گی کہ بیٹا جو ہے نا، بیٹا بیٹی دینا یہ اللہ کے کام ہوتے ہیں اور اللہ کی ہی مرضی ہوتی ہے، بیٹا دینا، بیٹی دینا، اولاد دینا، یہ مطلب کہ اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ وہ ہمارے لیے جو ہے نا فیصلہ کرنے والا، بہت بہتر اور اچھا فیصلہ کرنے والا اللہ پاک ہی ہمارے لیے جو ہے نا وہ کرتے ہیں۔ تو لیکن یہ ہوتا ہے کہ ایک عورت پہ نا میں کہتی ہوں کہ بہت زیادہ ہمارے معاشرے کا اور ہمارے لوگوں کا، بلکہ ہمارے خاندان کا، رشتہ داروں کا، ہر کسی کا نا بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے عورت پہ کہ بیٹا نہیں ہے یا اولاد نہیں ہے یا بیٹی نہیں ہے، مطلب کہ جو بھی ہوتا ہے، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ کسی حال میں بھی آپ کو نہیں خوش رہنے دیتے، اور خاص کر بیٹا نہ ہونے کی جو وجہ ہوتی ہے نا وہ حالانکہ عورت نہیں ہوتی، لیکن زیادہ اسی کو ہی سننا پڑتا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے نا یہ بہت غلط چیز ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ بیٹا بیٹی دینا، اولاد دینا، یہ اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، یہ کوئی عورت کا اس میں کوئی قصور نہیں ہوتا، نہ اس کی کوئی اس میں اپنی کوئی مرضی ہوتی ہے۔ تو اور میں کہتی ہوں اولاد تو اولاد ہوتی ہے، چاہے وہ بیٹا ہو چاہے وہ بیٹی ہو۔ اچھا جی، آپ سے باتیں کرتے کرتے نا سارے کام میرے ہو گئے تھے، اور ابھی 2 سوٹ میں نے کہا اپنے ہسبینڈ کے نا میں پریس کر کے نا ان کو بھی ہینگ کر دیتی ہوں۔ پھر کبھی کبھی ہوتا ہے کہ میں رات کو بھی کر لیتی ہوں، کبھی صبح ٹائم بہت ایمرجنسی ہو، کبھی نہ دل کر رہا ہو یا کوئی ٹائم نہ ملے تو رات کو بھی کر لیتی ہوں یا پھر صبح کر لیتی ہوں، لیکن زیادہ تر نا میں 1-2 سوٹ ان کے پریس کر کے رکھتی ہوں۔ بہت زیادہ میں کر کے رکھ نہیں سکتی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس کبڈ کا بہت زیادہ مسئلہ ہے کہ اس گھر میں جو ہے نا وہ نہیں ہے، تو پھر 1-2 میں اس طرح ہینگر میں مطلب کہ لگا کے نا تو اندر ہینگ کر دیتی ہوں، تو اس طرح پھر کام جو ہے نا وہ پھر آسان ہو جاتا ہے۔ 1-2 دن تو جو ہے نا وہ پھر ٹینشن نہیں رہتی، کیونکہ پھر آپ کو پتہ ہے صبح کے ٹائم نا یہ چیزیں بھی کرنی ہو، کپڑے بھی پریس کرنے ہو، پھر بچے نے جانا ہوتا ہے، ناشتہ بھی کرنا، ہسبینڈ کا بھی ناشتہ وغیرہ، تو بہت زیادہ نا مطلب کہ پھر افراتفری زیادہ ہی ہو جاتی ہے صبح کے ٹائم پہ۔ تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہوتی ہیں نا تو پھر آرام سے باقی کام ہو جاتے ہیں۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔